مسائل ज़कात، अहकाम ज़कात सीखना हर उस आदमी पर ज़रूरी है जो आदमी साहिब निसाब और मालिक निसाब हो जाता है। कई सारे लोग ऐसे हैं जिन पर साल हा साल से ज़कात फ़र्ज़ होती चली आ रही है, लेकिन वो मसाइल की जानकारी न होने की वजह से यही समझ रहे होते हैं कि हम तो मालिक निसाब ही नहीं हैं, लिहाजा हम पर ज़कात फ़र्ज़ भी नहीं है। और इस जहालत की वजह से वो कई गुनाह कबीरा में कई सालों से मुब्तला होते चले आ रहे हैं। तो इसलिए भी वो मसाइल, खुसूसन वो मसाइल जिनका ताल्लुक़ किसी फ़र्ज़ इबादत से हो, उसे सुन लेना चाहिए, सीख लेना चाहिए। सुनने और सीखने के बाद गौर करना चाहिए कि कहीं इन मसाइल की रोशनी में जो फ़र्ज़ इबादत है कहीं फ़र्ज़ तो नहीं हो गई है, इसका मैं भी पाबंद तो नहीं हो गया हूँ। ये हमें गौर व खौज करना चाहिए। ज़कात के मसाइल हैं, उनमें से एक मसला ये भी है, हज बैतुल्लाह के लिए और उम्रा बजा लाने के लिए थोड़ा थोड़ा करके पैसा जमा कर रहे होते हैं, और पैसा जमा होते होते उस मिक़दार को पहुँच ही जाता है जिन पैसों के बदले 612 ग्राम चांदी बआसानी ख़रीदी जा सकती है। क्योंकि 612 ग्राम चांदी की जो कीमत आज है उससे ज़्यादा पैसों की ज़रूरत है उम्रे पर जाने के लिए, उससे ज़्यादा पैसों की हाजत होती है हज पर जाने के लिए। पैसे जमा करने वाला खा हज के लिए पैसे जमा कर रहा हो या उम्रे पर जाने के लिए पैसा जमा कर रहा हो, अगर पैसे जमा होते होते इतने जमा हो गए कि जिन पैसों से 612 ग्राम चांदी यानी 52.5 तोला चांदी खरीदी जा सकती है, तो अब जिस दिन उतने पैसे जमा हो गए, जिस तारीख को जमा हो गए, जिस वक्त जमा हो गए, उस वक्त वो मालिक निसाब बन गया। अब उन पैसों पर अगर एक साल गुजर जाता है तो फिर अब उस पर दीगर शराइत जब पाए जाएं तो ज़कात अदा करना भी फ़र्ज हो जाता है। लिहाजा जो इस मामले के लिए पैसे जमा कर रहे हैं उनको चाहिए कि वो गौर करें, पहले वो इस फ़र्ज़ की अदायगी करें, उसके बाद वो उम्रा या हज पर जाने का सोचें। इसी तरह हमारे यहाँ बच्चों की शादी के लिए, खुसूसन लड़कियों की शादी के लिए पैसे जमा किए जा रहे होते हैं, थोड़ा थोड़ा करके पैसे जमा करते हैं माँ बाप, शादी ही की गर्ज से पैसे जमा किए जा रहे हैं, और वो पैसे जमा होते होते जिस दिन इतने पैसे जमा हो गए जितने पैसों से 612 ग्राम चांदी बआसानी खरीदी जा सकती हो, उस दिन वो जमा करने वाला जो शख्स है वो मालिक निसाब बन जाता है। अब उन पैसों पर एक साल अगर गुजर गया तो दीगर शराइत के पाए जाने की सूरत में अब उस पर ज़कात अदा करना फ़र्ज़ है। ये नहीं देखा जाएगा कि ये पैसे तो शादी के लिए जमा किए जा रहे हैं लिहाजा इन पर ज़कात नहीं है, ऐसा नहीं। क्योंकि शादी के लिए पैसे जमा करना ये हाजत तो है, लेकिन ये हाजत अब की नहीं है, फ़िलहाल की नहीं है, ये मुस्तक़बिल की ज़रूरत है, मुस्तक़बिल की हाजत है। और शरीयत क्या कहती है कि अगर आपके पास मौजूदा हाजतों और ज़रूरतों के अलावा अगर इतने पैसे आ जाते हैं, जमा हो जाते हैं या जमा हो चुके हैं जितने पैसों से 612 ग्राम चांदी खरीदी जा सकती है, अगरचे उन पैसों की मुस्तक़बिल में ज़रूरत है, तो मुस्तक़बिल में जो ज़रूरत है उसका एतबार नहीं है, उन पैसों की अब हाजत नहीं है, तो वो हाजत असलिया से ज़ायद माने जाएंगे। लिहाजा ज़कात के दीगर शराइत पाए जाने की सूरत में ज़कात अदा करना फ़र्ज़ हो जाता है। इसी तरह एक आदमी पैसे जमा कर रहा है ख़ुद का मकान ख़रीदने के लिए कि मैं एक ख़ुद का मकान ख़रीदूँगा, मैं एक साइट लूँगा, मैं ख़ुद एक मकान तामीर करूँगा, इस तरह खुद के मकान के लिए पैसे जमा कर रहा है, तो उसका भी यही मसला है। या इसी तरह कोई आदमी कोई चीज़ खरीदने के लिए पैसे जमा कर रहा है कि मैं एक फ़लाँ मॉडल का फ्रिज खरीदूँगा, मैं फ़लाँ मॉडल की जो है टीवी खरीदूँगा, या मैं फ़लाँ चीज़ खरीदूँगा, फ़लाँ गाड़ी खरीदूँगा, तो मुस्तक़बिल में किसी चीज़ को ख़रीदने के लिए पैसे जमा कर रहा है, तो उसका भी यही मसला है कि पैसे जमा होते होते अगर 612 ग्राम चांदी की जितनी कीमत है उस कीमत के बराबर पैसे जमा हो गए और उस पर एक साल गुजर गया और दीगर शराइत भी पाए जा रहे हैं, तो फिर ऐसी सूरत में ज़कात अदा करना फ़र्ज़ हो जाता है। किसी आदमी ने कोई मकान ख़रीदा या साइट ख़रीदी, खाली जगह साइट ख़रीदी या प्लाट ख़रीदा, और ख़रीदा ही इस नीयत से है कि मैं इसे बेचूंगा,
اب اس پر 1 سال گزر گیا تو زکوٰۃ فرض ہو گئی، کیونکہ اصول کیا ہے شریعت کا؟ بندہ جو چیز بیچنے کی نیت سے خریدتا ہے وہ چیز مال تجارت کہلاتی ہے، تو اس چیز پر بھی زکوٰۃ دیگر شرائط کے پائے جانے کی صورت میں فرض ہو جاتی ہے۔ اسی طرح عزیزان گرامی، ہمارے یہاں بچوں کی شادی کے لیے پہلے سے ہی جہیز جمع کرنا شروع کر دیتے ہیں، تھوڑا تھوڑا کر کے جہیز جمع کرتے جاتے ہیں۔ اب وہ جہیز جمع ہوتے ہوتے یقیناً اس قیمت کو پہنچ جاتا ہے جتنی قیمت 612 گرام چاندی کی ہوتی ہے، لیکن شریعت نے یہاں پر ایک چھوٹ دی ہے کہ جہیز کا جو سامان جمع کیا جاتا ہے اگرچہ اس کی قیمت 612 گرام چاندی کی قیمت کے برابر ہو، اگرچہ وہ استعمال میں بھی نہ ہو، اٹھا کر جمع کر رہے ہیں، تب بھی اس پر زکوٰۃ نہیں ہے۔ جو جہیز کا سامان جمع کیا جاتا ہے یا خریدا جاتا ہے بیچنے کی نیت سے نہیں، اس واسطے اس پر زکوٰۃ فرض نہیں ہے۔ جو بار بار آپ حضرات 1 سال پورا ہونا، 1 سال مکمل ہونا جو مسئلہ سن رہے ہیں، یہاں سال سے قمری سال مراد ہے، شمسی سال نہیں۔ چاند کی تاریخ کے اعتبار سے 1 سال مکمل ہونے کو قمری سال کہتے ہیں، اور سورج کے اعتبار سے 1 سال پورا ہونے کو انگریزی کیلنڈر، عیسوی کیلنڈر کے حساب سے 1 سال پورا ہونے کو شمسی سال کہتے ہیں۔ تو زکوٰۃ میں 1 سال کے پورا ہونے کی جو شرط لگائی جاتی ہے اس سے مراد قمری سال ہے، شمسی سال مراد نہیں ہے۔ اگر کوئی آدمی اپنی زکوٰۃ ادا کرنے کے لیے شمسی سال کا اعتبار کرتا ہے تو وہ حرام ہے۔ ہمارے یہاں ایک عام سوچ بن گئی ہے، کیا سوچ ہے؟ کہ زکوٰۃ رمضان ہی میں دی جانی چاہیے، دوسرے مہینے میں زکوٰۃ دینے کا تصور ہی ہمارے یہاں نہیں ہے، بلکہ اگر بتایا جائے کہ رمضان کے علاوہ بھی زکوٰۃ دینی ضروری ہے تو لوگ تعجب سے پہلے 4 بار دیکھتے چہرہ، کیا بول رہے امام صاحب؟ آج تک بچپن سے نہیں سنے نا، آپ نہیں سنے، افسوس ہے، کیا کرنا، شریک غم ہے ہم۔ تو یاد رکھیں، نصاب پر جس دن سال مکمل ہو رہا ہے وہ دن چاہے رمضان کا ہو تب بھی زکوٰۃ فرض ہے، محرم کا ہو تب بھی زکوٰۃ فرض ہے۔ 1 سال دیکھا جائے، اب وہ 1 سال رمضان میں پورا ہو تو رمضان میں دینا فرض ہے، 1 سال محرم میں پورا ہو تو محرم میں زکوٰۃ ادا کرنا فرض ہے۔ جس آدمی کا سال محرم میں پورا ہو گیا، اب وہ یہ سوچ رہا ہے کہ میں رمضان میں زکوٰۃ دوں گا، تو اب وہ جتنے مہینوں کی تاخیر کرے گا اس تاخیر کی وجہ سے بھی شریعت کی نظر میں وہ گناہگار ہے، مردود الشہادہ ہے۔ تو ہر آدمی کے لیے رمضان میں زکوٰۃ ادا کرنا فرض نہیں، جس آدمی کا سال رمضان میں پورا ہوتا ہے اس کے لیے رمضان میں زکوٰۃ ادا کرنا فرض ہے، ورنہ ہر آدمی اپنا اپنا حساب لگائے کہ میں کب مالک نصاب بنا ہوں، کس تاریخ کو بنا ہوں، کس دن بنا ہوں، کس وقت بنا ہوں، اسی دن، اسی تاریخ اور اسی وقت کا اعتبار ہوگا کہ جب وہ دن، وہ تاریخ، وہ وقت دوبارہ اس کی زندگی میں آئے اور نصاب برقرار ہے تو اسی دن، اسی تاریخ کو اس پر زکوٰۃ ادا کرنا فرض ہے۔ یہ مسئلہ آپ اچھی طرح سمجھ لیں کہ زکوٰۃ رمضان ہی میں دینا یہ فرض نہیں، ضروری نہیں، سال جب مکمل ہو رہا ہے، جس مہینے میں مکمل ہو رہا ہے اسی مہینے کا اعتبار ہے اور اسی مہینے میں زکوٰۃ دی جانی چاہیے۔ تاخیر کی صورت میں تاخیر کرنے والا گناہگار بھی ہوتا ہے۔